अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 8 जनवरी 2022 है और नाजरीन मरी की सूरत हाल से यकीनन आप आगाह होंगे और हलाकतों के हवाले से तशवीशनाक आदाद शुमार मौसूल हो रहे हैं। नाजरीन आज की इस वीडियो में उन 10 वजूहात का हम मुख्तसरन अहाता करने की कोशिश करेंगे ताकि आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में इस किस्म के वाक़यात का तदारुक किया जा सके। नाजरीन उन 10 वजूहात पे आने से पहले मैं इतनी गुजारिश आपकी खिदमत में पेश करना ज़रूरी समझता हूँ कि इस वीडियो का कतई तौर पे मकसद ब्लेम गेम में पड़ना नहीं है कि आया पंजाब हुकूमत इस सूरत हाल की ज़िम्मेदार है या जो जाने वाले सियाह हैं वो इस किस्म की सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि चाहे सियाह हो, चाहे वफाकी और पंजाब हुकूमत हो, कोई भी नहीं चाहता कि उनके शहरियों की जिंदगियां जो है वो खतरे में पड़ जाएं, और ना ही सियाह ये चाहते हैं कि खुद उनकी जिंदगी या उनकी फैमिली की जिंदगी जो है वो खतरे में पड़ जाए। चुनाचे इस किस्म के जो वाक़यात होते हैं वो हमें दावत देते हैं कि मुस्तकबिल करीब में आने वाले सालों में इन गलतियों का हमने तदारुक करना है और वक्त से पहले उसका सदेबाप करना है। अब नाज़रीन चंद माहिरीन से और चंद मरी के जो शहरी हैं, जो लोकल रेजिडेंट्स हैं वहाँ के, उनसे भी मेरी बात हुई है। फर्दन हम एक वजह का जो है तस्करा करेंगे और उसके बाद मैं आपके कमेंट्स का भी मुंतज़िर रहूँगा। नाज़रीन सबसे पहली बात तो ये है कि माशरती जो हमारी तरबियत है इस किस्म की जगहों पे जाने के लिए और इस किस्म के सूरत हाल से निमटने के लिए उसका यकीनन फुकदान हमें नज़र आता है। चुनाचे अगर इस किस्म के सूरत हाल में आप की गाड़ियां बर्फ़ में फंस जाती है तो आपने किस किस्म के तर्ज अमल का इजहार करना है, इसकी प्रॉपर जो ट्रेनिंग होती है उसका होना ज़रूरी है। लिहाजा एडवेंचरिज्म का जो शौक़ है वो बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन फुली इक्विप्ड हो के आपको जाना होता है। एक वजह तो नाजरीन ये है। दूसरा, एक माहिर से मेरी बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि जब कार का साइलेंसर होता है वो बर्फ़ में दब जाता है तो उससे कार्बन मोनोऑक्साइड गैस पैदा होती है और वो निचले हिस्से से गाड़ी के अंदर दाखिल हो जाती है और इसकी कोई स्मेल भी नहीं होती, चुनाचे उस वजह से भी अमवात होती हैं। तीसरी वजह नाजरीन ये है कि चूंकि गाड़ियां बर्फ़ में फंस गई थी और 6-7 दिन लगातार इस बार बर्फबारी हुई है तो गाड़ियों के हीटर चलाए गए, डेफिनेटली उसकी वजह से भी गैसेस प्रोड्यूस होती हैं और उसकी वजह से भी मुमकिन तौर पे अमवात हो सकती हैं। और चौथी वजह नाजरीन ये है कि चूंकि इस बार बर्फबारी 6-7 दिन मुसलसल हुई तो उस वजह से भी सड़कें ब्लॉक हो गई और 1 लाख से जायद गाड़ियां इस बार मरी में दाखिल हुई हैं, तो इस कदर ज़्यादा गाड़ियों के दाखिल होने की वजह से भी रोड्स ब्लॉक हो गए और ऊपर से बर्फबारी भी होती रही, तो ये वाक़या इस वजह से भी पेश आया है। अब नाजरीन हुकूमत के पास इस कदर मशीनरी मौजूद नहीं है कि 1 लाख के करीब गाड़ियां हों और बर्फ़ में फंस जाएं और 6-7 दिन लगातार बर्फबारी हो जाए, तो डेफिनेटली हम कोई डेवलप्ड कंट्री तो है नहीं कि इस कदर हमारे पास मशीनरी मौजूद हो। और अगर लेट्स सपोज हाइपोथेटिकली स्पीकिंग इस कदर मशीनरी अगर हमारे पास मौजूद होती भी तो जो गाड़ियां बर्फ में फंसी हुई थी, बर्फबारी लगातार जारी थी और आज भी जारी है, तो मशीनरी होने के बावजूद भी उन गाड़ियों को नहीं निकाला जा सकता। लिहाजा ये इंतहाई गंभीर हो जाती है इस तरह की सूरत हाल। और छठी वजह नाज़रीन ये है कि हुकूमत की जिम्मेदारी क्या बनती है। देखिए जब 1 लाख गाड़ियां मरी में दाखिल हो रही हैं तो मरी की जो लोकेशन है, जो एरिया है, अगर आप वो स्टडी कर लेते हैं केयरफुली तो वो इतनी ज़्यादा गाड़ियों को और इस कदर रश को कैटर ही नहीं कर सकता। लिहाजा पहले से बर वक्त इंतजामात होने चाहिए। और इसके अलावा नाजरीन ये कि इस कदर होटल्स और रेस्टोरेंट्स भी वहाँ पे मौजूद नहीं है कि एकदम अगर इस कदर गाड़ियाँ आ जाती हैं और मरी जो है मरी की जो सड़कें हैं वो उसका बोझ जो है वो सहार सकें। चुनाचे जो वहाँ पे लिंक रोड्स हैं और जो देहातों को जाने वाली सड़कें हैं
وہ تک جو ہے رش کی وجہ سے اور برف باری کی وجہ سے بلاک ہو گئی ہے۔ اور ایک ناظرین بتا دوں آپ کو، جب برف باری ہوتی ہے تو اگر وہ رک بھی جاتی ہے تو اس کے بعد سڑکوں پہ جو ہے وہ نمک ڈالا جاتا ہے، اور تاکہ وہ جو آئس کی لیئرز ہیں وہ ختم ہو جائے۔ لیکن یہ بات یاد رکھ لیں کہ جہاں پہ آئس کی لیئرز موجود ہوں وہ جگہ مزید 2-3 گنا زیادہ خطرناک ہو جاتی ہے۔ چنانچہ وہ گاڑیاں جن کے ٹائروں کے ساتھ چینز ہوتے ہیں وہ زیادہ تر ایسے برفانی پہاڑی علاقوں کے لیے سوٹیبل ہوتے ہیں، اور ہمارے جو لوگ ہیں بدقسمتی سے وہ پراپرلی اسٹڈی کر کے نہیں جاتے، نئی گاڑیاں وہ لے جاتے ہیں، لیکن اس قسم کے علاقوں میں اور اس قسم کے موسم میں گاڑیوں کے ساتھ چین ہونا ضروری ہوتا ہے۔ 4x4 جو جیپس ہوتی ہیں کسی حد تک وہ کہا جاتا ہے کہ وہ کسی حد تک وہ کنٹرول رکھ سکتی ہیں، لیکن جب آئس کی لیئرز ہوں اور برفانی پہاڑی علاقہ ہو اور گاڑیوں کی ٹائروں کے ساتھ چین نہ ہو تو یہ یاد رکھیں کہ وہ گاڑیاں پھسل جاتی ہے اور ڈرائیور کا کنٹرول جو ہے مکمل طور پہ ختم ہو جاتا ہے، اور جو باقی گاڑیاں ہیں ڈیفینیٹلی ان کے حوالے سے صورتحال مزید سنگین ہو جاتی ہے۔ اور ایک وجہ یہ ہے ناظرین کہ پراپرلی جو ٹینکس ہوتے ہیں وہ فل نہیں کرتے، راستے میں کہیں پہ آپ کی جو وہ ٹینکی ہے گاڑی کی وہ خالی ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کی وجہ سے مزید رش بن جاتا ہے، اور اس قدر برف باری میں اگر آپ پھنس جاتے ہیں تو آپ بتائیے کہ آپ کس سے مدد مانگیں گے اور کس قدر انتظامیہ کے اہلکار موجود ہوں گے۔ یہ تو کچھ وجوہات تھی 9-10 میں نے بتا دی۔ اس کے علاوہ فواد چودھری صاحب نے یہ کہا تھا کہ دیکھیے جی سیاحت کے شعبے کو کس قدر فروغ ملا ہے، اور مری میں 1 لاکھ سے زیادہ گاڑیاں جو ہیں وہ داخل ہو گئی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حکومت کو اس وقت صورتحال کی سنگینی کا احساس نہیں تھا۔ ابھی دیکھ لیجئے نا کہ ابھی وہاں پہ گاڑیوں کا جانا مکمل طور پہ بند کر دیا گیا ہے اور فوج کو بھی بلا لیا گیا ہے۔ تو فواد چودھری صاحب کا یہ بیان ظاہر کرتا ہے کہ مطلب کہ حکومت کو دیکھیں دنیا بھر میں جو فورکاسٹ ہوتا ہے، جو پیش گوئی کی جاتی ہے بارشوں کے حوالے سے یا برف باری کے حوالے سے، اسی کے مطابق انتظامات کیے جاتے ہیں۔ اس حد تک آپ حکومت کو ذمہ دار قرار دے سکتے ہیں، لیکن جو باقی فیکٹرز ہیں وہ بھی میں نے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کر دیے، اور اس میں قطعی طور پہ جیسے کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا کہ میں بلیم گیم میں نہیں پڑتا، ظاہر ہے انسانی زندگیوں کا معاملہ ہے، کوئی بھی شخص یہ نہیں چاہتا، میں نہیں چاہتا کہ میری فیملی کی زندگی میری وجہ سے خطرے میں پڑ جائے، اور نہ ہی حکومت یہ چاہتی ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ ایک سنگین جو ہے نا المیہ ہے، اور یہ چند پوائنٹس تھے جو میرے ذہن میں آ رہے تھے، اور چند ماہرین سے اور چند لوکل سے میں نے بات کی تو وہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیے۔ اس کا مکمل طور پہ مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آنے والے سالوں میں اس قسم کی غلطیوں کا ہم سے اعادہ نہ ہو، تمام غلطیوں کا ہم جو ہے ادراک کرتے ہوئے اس قسم کے علاقوں میں جانے کی کوشش کریں۔ اور ایک وجہ ناظرین یہ ہے کہ دیکھیے جو کلاتھس ہوتے ہیں، جو کپڑے ہوتے ہیں، جو اس قسم کے علاقے میں ہم جاتے ہیں تو وہ بھی پراپرلی وارم ہونے چاہیے اور فلی آپ کو ایکوپڈ ہونا چاہیے۔ ڈیفینیٹلی اگر آپ پراپر ڈریسز ہوتے ہیں آپ کے پاس کور کرنے کے لیے تو اس قسم کی برف باری میں ٹھنڈ کی وجہ سے مرنے سے آپ محفوظ رہتے ہیں۔ یہ 10-11 وجوہات تھی ناظرین، اور اللہ پاک سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس برف باری کے سلسلے کو بھی روک دے۔ اللہ پاک سے ہم دعائی کر سکتے ہیں اور مزید ہلاکتیں نہ ہوں، اور تمام لواحقین سے میں دلی ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں، اور میری خواہش ہے کہ اللہ پاک سب کو اور ان کی فیملیوں کو محفوظ رکھے۔ میری دل سے یہ دعا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔